आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। भारतीय फजाइया आज अपना 90वां यौम तासीस मना रही है। हुकूमत ने फजाइया में हथियारों के निजाम की एक नई ब्रांच के कयाम को मंजूरी दे दी है। महाराष्ट्र में मुंबई औरंगाबाद शाहराह पर सड़क के एक हादसे में 12 अफराद हलाक हो गए। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वजीर आजम ने जानी नुकसान पर दुख का इजहार किया है। बीजेपी ने हरियाणा, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में आने वाले असेंबली के ज़िमनी इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। और कौमी खेलों में तमगे जीतने वालों में सर्विसेज अब भी सरे-फहरिस्त है। हरियाणा दूसरे और महाराष्ट्र तीसरे मुकाम पर है। अब खबरें तफसील से। भारतीय फजाइया आज अपनी शानदार कारकर्दगी के 90 साल मुकम्मल होने का दिन मना रही है। उसने चंडीगढ़ में बैंड मार्च और परेड के साथ अपनी तकरीबात का आगाज किया। आज दोपहर तकरीबन 2:45 पर सुखना लेक के ऊपर फजाइया की एक खुसूसी फ्लाई पास्ट होगी। इस मौके पर भारतीय फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल विवेक राम चौधरी ने कहा है कि उन्हें एक ऐसी विरासत मिली है जिस पर उन्हें फख्र है और जिसे उनके पेशरों ने सख्त मेहनत और विजन के साथ परवान चढ़ाया है। उन्होंने कहा कि अब ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो भारतीय फजाइया को मजीद मुस्तहकम करें। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भारतीय फजाइया के दिन पर फजाइया के जाबाजों को मुबारकबाद दी है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने भारतीय फजाइया के जाबाजों को और उनके कुनबों को भारतीय फजाइया के दिन पर मुबारकबाद दी है। एक ट्वीट में आज जनाब राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारतीय फजाइया को उसकी शुजाअत, महारत, कारकर्दगी और पेशा वाराना सलाहियत के लिए जाना जाता है। उन्होंने कहा कि भारत को अपने फजाइया के अमले के मर्द और खवातीन पर फख्र है। महाराष्ट्र के नासिक में एक सड़क हादसे में कम से कम 12 अफराद हलाक और 30 दीगर जख्मी हो गए। ये हादसा आज सुबह सवेरे मुंबई औरंगाबाद शाहराह पर एक बस और टैंकर के टकरा जाने के सबब हुआ। नासिक के जिला कलेक्टर गंगाधरन डी ने कहा है कि प्राइवेट लग्जरी बस यवतमाल से आ रही थी और टैंकर से टकराने के बाद इसमें शदीद आग लग गई। अपनी जान बचाने की खातिर कुछ मुसाफिरों ने बस से कूदने की कोशिश की, ताहम कुछ मुसाफिर जो अंदर फंस गए थे उनकी इस दर्दनाक वाक़े में मौत हो गई। वाक़े की इत्तला मिलने के फौरन बाद आग बुझाने वाले अमले को जाए हादसा पर भेजा गया, जिन्होंने इस आग पर काबू पा लिया। महाराष्ट्र के वजीर आला एकनाथ शिंदे ने आज सुबह सवेरे नासिक में हुए एक बस हादसे में हलाक मुतासरीन के अहले खाना को 5-5 लाख रुपए की इमदाद का ऐलान किया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जगदीप धनखड़ और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के नासिक में बस में आग लगने के इस अलमनाक हादसे में हलाक होने वालों के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया है। बीजेपी ने हरियाणा, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में आने वाले असेंबली इंतखाबात के ज़िमनी इंतखाबात के लिए 3 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है। पार्टी ने हरियाणा में आदमपुर असेंबली सीट से पार्टी रहनुमा कुलदीप बिश्नोई के बेटे भव्या बिश्नोई को खड़ा किया है, जबकि अमनगिरी उत्तर प्रदेश में गोला गोकरनाथ असेंबली हलके से चुनाव लड़ेंगे। पार्टी ने तेलंगाना में मुडगौड़ सीट के लिए साबिक कांग्रेस एमएलए के राजगोपाल रेड्डी को टिकट दिया है। पोलिंग अगले महीने की 3 तारीख को होगी, जबकि वोटों की गिनती 6 नवंबर को होगी। बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा और वजीर दाखिला अमित शाह ने आज गुवाहाटी में असम रियासती बीजेपी के नए पार्टी दफ्तर का इफ्तिताह किया। 6 मंजिला जदीद तरीन ये इमारत गुवाहाटी के वशिष्ठा चैराली इलाके में वाक़ है। पार्टी ने 1980 में गुवाहाटी में उजान बाजार इलाके में वाक़ एक कमरे के दफ्तर से असम में अपना कामकाज शुरू किया था। पार्टी ने आज इस मौके पर पार्टी के मुख्तलिफ आजमुदाकार वर्करों और लीडरों की इज्जत अफजाई की। रियासती पार्टी सदर भावेश कलिता, वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा, मरकजी वजीर सर्बानंद सोनोवाल और रामेश्वर तेली ने उनकी इज्जत अफजाई की। जनाब नड्डा और जनाब शाह ने वर्चुअल तौर पर मुख्तलिफ जिला और मंडल दफ्तरों का भी इफ्तिताह किया। दोनों ही लीडर गुवाहाटी में खानपाड़ा के मुकाम पर एक पार्टी रैली से भी खिताब करेंगे। हुकूमत ने मीडिया की इस खबर को आज मुस्तरद कर दिया है जिसमें दावा किया गया है कि मुल्क भर में बच्चों को नमूनिया से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की दवा फिनोमेकोल
کنجوگیٹ PCV ویکسین کی قلت ہے۔ اس خبر کو غلط قرار دیتے ہوئے صحت کی مرکزی وزارت نے کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے پاس PCV کی 70,18,000 سے زیادہ خوراک دستیاب ہیں۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ مہاراشٹر کے پاس کل تک PCV کی 3 لاکھ سے زیادہ خوراک دستیاب تھیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت بھارت میں اب تک 218 کروڑ 93 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کی مرکزی وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 4,96,000 سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ اسی مدت کے دوران ملک میں 2,797 کووڈ کے نئے معاملات بھی سامنے آئے ہیں۔ ملک میں زیر علاج مریضوں کی سردست تعداد 29,251 ہے۔ صحتیابی کی شرح 98.75% ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں مجموعی طور پر 3,884 افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ بھارتی ریزرو بینک نے ڈیجیٹل روپے کے بارے میں بیداری لانے کے مقصد سے سینٹرل بینک ڈیجیٹل کرنسی CBDC سے متعلق ایک تعارفی خاکہ جاری کیا ہے۔ اس خاکے میں بھارت میں ایک ڈیجیٹل کرنسی جاری کرنے کے مقاصد، کرنسی کے انتخاب، فوائد اور خطرات بیان کیے گئے ہیں۔ اس خاکے میں ٹیکنالوجی اور ڈیزائن کے انتخاب، ڈیجیٹل روپے کے ممکنہ استعمال، اسے جاری کرنے سے متعلق طریقہ کار اور اس کے شروع کرنے میں RBI کے رول جیسے معاملات پر بھی بحث کی گئی۔ اس خاکے میں ڈیجیٹل کرنسی شروع کیے جانے کے بینکنگ نظام، مالی پالیسی، مالی استحکام اور رازداری پر پڑنے والے اثرات بھی بیان کیے گئے ہیں۔ ریلیز کے مطابق RBI مخصوص استعمال کے لیے آزمائشی بنیاد پر ڈیجیٹل روپے کا جلد ہی آغاز کرے گا۔ منشیات کی روک تھام سے متعلق بیورو NCB نے بھارتی بحریہ کے ساتھ ایک مشترکہ کارروائی میں کوچی ساحل سے متصل سمندر میں ایک ایرانی ماہی گیر کشتی کو روکا اور اس کے قبضے سے 200 کلو گرام افغانی ہیروئن ضبط کی ہے۔ ضبط شدہ ہیروئن کی مالیت بین الاقوامی بازار میں تقریباً 1,200 کروڑ روپے ہے۔ ماہی گیر کشتی کے عملے کے 6 ارکان کو حراست میں لیا گیا ہے اور ان سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ یہ سبھی 6 افراد ایران کے شہری ہیں۔ کل رات کوچی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے NCB کے ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل برائے کارروائی سنجے کمار سنگھ نے کہا کہ 200 پیکٹ سے ہیروئن ضبط کی گئی۔ ان پیکٹوں پر افغانستان اور پاکستان میں واقع منشیات کے کارخانے کے نشانات اور پیکیجنگ کی منفرد خصوصیات درج تھیں۔ قومی کھیلوں میں سروسز سونے کے 42، چاندی کے 31 اور کانسے کے 27 تمغوں سمیت 100 تمغے جیت کر سر فہرست ہے۔ ہریانہ دوسرے مقام پر ہے۔ اس نے سونے کے 29، چاندی اور کانسے کے 23 تمغوں سمیت 75 تمغے حاصل کیے ہیں۔ مہاراشٹر 102 تمغوں کے ساتھ تیسرے مقام پر ہے۔ اس نے سونے کے 26، چاندی کے 27 اور کانسے کے 49 تمغے جیتے ہیں۔ کرناٹک چوتھے اور تمل ناڈو 5ویں مقام پر ہیں۔ 36ویں قومی کھیلوں میں بھارت کے مقامی کھیل ملا کھمب کا کل آغاز کیا گیا۔ ملا کھمب میں ایک عمودی کھمبے پر ایک جمناسٹ کے ذریعے یوگ اور ریسلنگ گرپ کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ اس سال قومی کھیلوں میں 5 نئے کھیلوں میں سے یہ ایک ہے۔ اس سال کے شروع میں کھیلو انڈیا یونیورسٹی گیمز میں اسے پہلی بار شامل کیا گیا تھا، جس میں مدھیہ پردیش نے 12 تمغے جیتے تھے، جن میں سونے کے 5، چاندی کے 5 اور 2 کانسے کے تمغے شامل تھے۔ امریکہ نے شمالی کوریا کے ہتھیاروں کے پروگرام کی مدد کرنے کی پاداش میں کل 2 افراد اور 3 کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ یہ کارروائی شمالی کوریا کی جانب سے کئی بیلسٹک میزائل داغے جانے کے بعد کی گئی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ بھارتی فضائیہ آج اپنا 90واں یوم تاسیس منا رہی ہے۔ حکومت نے فضائیہ میں ہتھیاروں کے نظام کی ایک نئی برانچ کے قیام کو منظوری دے دی ہے۔ مہاراشٹر میں ممبئی اورنگ آباد شاہراہ پر سڑک کے ایک حادثے میں 12 افراد ہلاک ہو گئے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے جانی نقصان پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ بی جے پی نے ہریانہ، تلنگانہ اور اتر پردیش میں آنے والے اسمبلی کے ضمنی انتخابات کے لیے اپنے امیدواروں کے ناموں کا اعلان کر دیا ہے اور قومی کھیلوں میں تمغے جیتنے والوں میں سروسز اب بھی سر فہرست ہے۔ ہریانہ دوسرے اور مہاراشٹر تیسرے مقام پر ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔